स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। ईज ऑन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीविंग जेल जो दे फौरी ठंडक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 31 जनवरी की 25 खबरें। बार्सिलोना में फ़लस्तीनी कफाया पहने फुटबॉल कोच पेप गार्डियोला ने कहा, मैं न्यूट्रल नहीं फ़लस्तीनी हूँ। अस्सलामु अलैकुम से किया खिताब का आगाज़। अहले गज़ा के हक़ में खुले अल्फाज में इज़हार हिमायत। ईरान पर हमले की क़यासारियों के बीच अमेरिका ने इसराइल और सऊदी अरब को अरबों डॉलर के हथियार फ़रोख्त करने की दी मंजूरी। इसराइल को अपाची हेलीकॉप्टर, सऊदी अरब को पैट्रियट मिसाइल। ट्रंप की धमकियों के बावजूद ईरान का सख्त मौक़िफ़। आबनाए हॉर्मुज़ में बढ़ाए गए जंग के खतरात। ईरान का बड़ा ऐलान, आबनाए हॉर्मुज़ पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल। ईरान और अमेरिका के दरमियान बढ़ती कशीदगी के बीच तुर्किया पहुंचे ईरानी फॉरेन मिनिस्टर इराक़ची। अमेरिका को किया वाज़ेह, मुज़ाकिरात सिर्फ तब ही होंगे जब दोबारा और धमकियों का सिलसिला बंद हो। ईरान की IRGC कुल 34 ममालिक में दहशतगर्द तंजीम करार। यूरोपीय यूनियन के बाद अब बरतानिया ने भी इस्लामी इनकलाबी गार्ड्स पर लगाई पाबंदी। गजा छोड़ने से इस्राएली PM नेतन्याहू का इनकार। कहा, हमास के हथियार डालने तक गजा पर कंट्रोल रहेगा बरकरार। कहा, दरियाए उर्दन से बहरे रोम तक इस्राएल के पास रहेगा सिक्योरिटी कंट्रोल। रफा क्रॉसिंग 1 फरवरी से दोबारा खोल दी जाएगी। इसराइल का ऐलान। मिस्र के साथ नए सिक्योरिटी तरीक़ेकार पर इत्तफाक। इसराइली पेशगी मंजूरी लाजमी। इस्लामोफोबिया के खिलाफ यकजहती। कनाडा के टोरंटो का CN टावर सब्ज रोशनियों से मुनव्वर। क्यूबिक सिटी मस्जिद हमले के शहदा को खराज। नफरत के खिलाफ वाज़ेह पैगाम। PM मोदी और वेनेजुएला के क़ायम मुक़ाम सदर के दरमियान बातचीत। दो तरफ़ा ताल्लुक़ात को नई बुलंदियों तक ले जाने पर इत्तफ़ाक़। भारत ने मुकम्मल हिमायत और अमन व इस्तेहकाम पर दिया जोर। महमूद गज़नवी गैर मुल्की नहीं बल्कि हिंदुस्तानी था। साबिक़ नायब सदर हिंद हामिद अंसारी के बयान से सियासी हलचल। तारीख़ की किताबों पर उठाए सवालात। कहा, गज़नवी हमलावर नहीं बल्कि हिंदुस्तानी लुटेरा था। मुसलमानों को गाली देकर भारत नहीं बनेगा हिंदू राष्ट्र। भागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री का बयान। मुसलमानों की तौहीन के बजाय हिंदुओं की खुद इस्लाह पर दिया जोर। कहा, जात पात को खत्म करें। असम CM की मुसलमानों के खिलाफ जहर अफशानी। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का हेमंत बिस्वा शर्मा के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से सो मोटो नोटिस का मुतालबा। कहा, मुसलमानों को हिरासा करने और वोट से महरूम करने की अपील, आइन पर हमला। हेमंत बिस्वा शर्मा का बयान, आईनी इक़्तिदार पर हमला और खुला फाशिज्म। मौलाना महमूद मदनी का सख्त रद्दअमल। असम CM के खिलाफ फौरी FIR का किया मुतालबा। असम के CM के बयान के बाद मुस्लिम रिक्शा खींचने वाले को 20 रुपए की जगह सिर्फ दिए गए 4 रुपए। एक खातून का रिक्शा खींचने वाले से तहज़ीक अमेज रवैया, वीडियो वायरल। देहरादून में कश्मीरी शाल फरोशों पर हमला। जम्मू कश्मीर स्टूडेंट एसोसिएशन का मरकज से फौरी मुदाखलत का मुतालबा। शनाख्त की बुनियाद पर तशद्दुद, आईनी इक़्तिदार पर हमला करार। सुनेत्रा पवार बनी महाराष्ट्र की पहली खातून डिप्टी CM। आज हफ्ते की शाम हल्फबर्दारी। अजीत पवार के देहांत के बाद NCP का बड़ा फैसला। निज़ाम दक्कन के नायाब जेवरात RBI के महफूज वॉलेट्स में मुकम्मल तौर पर महफूज। मरकजी हुकूमत ने कहा, निज़ाम हुक्मरानों के विरासती जेवरात की तारीखी व सकाफती अहमियत को मद्देनज़र रखते हुए सख्त सिक्योरिटी इंतजामात। हैदराबाद की फिश बिल्डिंग दुनिया की स्ट्रेंजेस्ट बिल्डिंग की लिस्ट में की गई शामिल। बार्सिलोना के फ्रिंग गेरी मेमोरियल फिश से मुतासिर। शहर की मुनफरिद इमारत सयाहों की तवज्जो का मरकज। कोठी में आज हफ्ते की आला सुबह मुसल्ला डकैती। SBI ATM के करीब रेकी के बाद एक ताजिर पर फायरिंग। 6 लाख रुपए लूट कर 2 नामालूम अफराद फरार।
گلوان وادی کے شہید کرنل سنتوش بابو کی والدہ منجولا بورسا BRS ٹکٹ پر لڑیں گی میونسپل الیکشن، سوریا پیٹ کے وارڈ 44 سے داخل کیا اپنا نامینیشن۔ تلنگانہ IPS آفیسر ایسوسی ایشن کی مذمت کے بعد کوشک ریڈی نے پولیس سے مانگی معافی، جاری کیا وضاحتی ویڈیو، مذہبی توہین کا نہیں تھا کوئی ارادہ۔ تلنگانہ پولیوشن کنٹرول بورڈ کے مطابق حیدرآباد ساؤتھ میٹروز میں سب سے زیادہ ایئر پولیوشن، شہر کے 7 اہم علاقوں میں ایئر پولیوشن کے شدید اثرات، صحت کے مسائل کا خطرہ۔ حیدرآباد پولیس کمشنر VC سجنار نے شہریوں کو فیک سم کارڈ سے کیا خبردار، شناختی تحفظ کے لیے سنچار ساتھی ایپ استعمال کرنے شہریوں کو دی ہدایت۔ DRI کی حیدرآباد ایئرپورٹ پر بڑی کارروائی، 27 کلو ہائیڈروفونک گانجا ضبط، غیر قانونی مارکیٹ میں 9.5 کروڑ روپے مالیت، متعدد مسافروں کے خلاف کارروائی۔ ایک ہی دن میں چاندی کی قیمت میں قریب 1.5 لاکھ روپے فی کلو آئی کمی، 2,95,000 روپے فی کلو تک آئی چاندی کی قیمت۔ سونے کی قیمت بھی تیز کمی کا شکار، شہر میں آج 24 کیرٹ سونا 1,60,000 روپے فی تولہ درج، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,47,000 روپے فی تولہ ریکارڈ۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امتی مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امتی مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فورن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فورن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ بکنگ بہت جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا beside مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا beside مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون۔ نہ چپچپاہٹ، نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں۔ سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔